बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपके साथ दुरूद पाक पढ़ने का एक ऐसा अहम और रूहानी राज बयान करेंगे कि जो राज आपकी शख्सियत को बहुत पुरअसर बना देगा और आपकी ये जो पुरवकार शख्सियत है, इसका बनना, इसका संवरना और फिर लोगों के सामने आना ऐसी शख्सियत का, ये चीज़ आप अपनी आँखों के साथ खुद देखेंगे और ऑब्ज़र्व करेंगे। और जो रूहानी राज आज हम आपके साथ बयान करने लगे हैं ना, वो रूहानी राज ये है कि जब आप दुरूद पाक की बहुत ज़्यादा कसरत करते हैं ना अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो अल्लाह अपने करम और अपने फ़ज़ल से अपने हबीब के ज़िक्र के सदक़े में आपकी शख्सियत को बहुत निखार देता है। और वो रूहानी राज जो आज आपके साथ बयान करना है वो ये है कि अपनी ज़िंदगी के अंदर इतना दरूद शरीफ पढ़ें, इतना दरूद पाक पढ़ें कि जब आप किसी दूसरे से मिलें, किसी अपने रिश्तेदार, अहबाब, दोस्त, किसी से भी, एनी वन पर्सन से जब आप मिलें, तो आपके कलाम में, आपकी गुफ्तगू में, आपके लफ्ज़ों में और फिर सबसे बढ़कर उन लफ्ज़ों की अदायगी में इतना असर होना चाहिए कि सामने वाला जो सुन रहा है वो दरूद पाक की फ़जीलत को सुने बग़ैर ही दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे। ठीक है, अब ये कमाल आपकी ज़ुबान के अंदर, आपके कलाम के अंदर, आपकी गुफ्तगू के अंदर होना चाहिए। इतना दरूद पाक तो आपने पढ़ना है कि जब आप किसी को दावत दें तो वो चंद आपके अल्फाज सुनते ही दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे। फ़जीलतों का बयान तो फिर बाद की स्टेज है ना, आपके लफ्ज़ों में इतनी तासीर होनी चाहिए कि जब आप किसी को दरूद पाक के हवाले से मैसेज दे रहे हों, किसी को मोटिवेट कर रहे हों, दरूद पाक के ऑब्ज़र्वेशंस और दरूद पाक के मुशाहिदात जब आप किसी के सामने कहने लगें, शुरू करें, तो आपके अंदाज़े बयान में इतना असर ज़रूर होना चाहिए कि आप जब कोई बात करें तो सामने वाला सुनते साथ ही दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे। ये बहुत बड़ा कमाल है, ये बहुत बड़ा रूहानी राज है आपके पास। जब आप इतना दरूद पाक पढ़ेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर, तो सामने वाला, सुनने वाला उसी वक्त आपके लफ्ज़ों के सहर में आके दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दे। यानी ये काम, ये कमाल आपके अंदर तब पैदा होगा जब आप इतना दरूद पाक पढ़ेंगे अपनी ज़िंदगी के अंदर कि जब आप किसी से मिलें, आप उन्हें दरूद पाक की दावत दें, दरूद पाक की फ़जीलतों का बयान करना शुरू ही करें, तो वो आपकी बातों के जादू में आके दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दें। वो लंबी चौड़ी जो हैं बातों में पढ़ने के बजाय बस कहे कि जी मैंने दरूद पाक आज से ही, अभी से शुरू कर दिया पढ़ना। ये कमाल है अहले दरूद का। और अहले दरूद को इतना दरूद पाक ज़रूर पढ़ना चाहिए कि ये मकाम उनकी ज़िंदगी में आए कि जब वो किसी से मिलें और उन्हें दरूद पाक की दावत दें, या कोई भी ऐसी बात जिसके अंदर ज़िक्र इलाही और उसके महबूब का ज़िक्र हो, कोई ऐसी गुफ्तगू करे, तो सामने वाला सुनते साथ ही उस पर असर हो जाना चाहिए। आपकी बातों में इतना असर ज़रूर होना चाहिए कि सुनने वाला जो है वो ज़रूर इस बात पे सोचने पर मजबूर हो जाए कि अगर ये बंदा सिर्फ मुझे बात कर रहा है, तो ये अगर ख़ुद पढ़ता है तो उसकी बात में कितना वज़न है। तो ये कमालात आपको अपने अंदर पैदा करने हैं और ये पैदा होंगे इंशाअल्लाह ताला जब आप लोग दरूद पाक की कसरत करेंगे। यानी इतना दरूद पाक आपको ज़रूर पढ़ना है अपनी लाइफ के अंदर कि आप अपने लफ्ज़ों के अंदर इतनी तासीर रखते हों
کہ آپ ایک عام سے وے میں بھی کسی کو کہیں نا کہ جی درود پاک پڑھا کریں، تو آپ کے لفظوں میں اتنا سوز اور گداس ہونا چاہیے نا کہ اگلا بندہ خود ہی مائل ہو جائے کہ یہ کتنی خوبصورت اور پیاری عبادت ہے، کہ اسے مجھے دعوت دینے والے کی زبان میں کتنی مٹھاس ہے۔ تو یہ کمال انشاءاللہ تعالی اہل درود کی زندگیوں میں ضرور پیدا ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، استقامت رکھتے ہیں اور مستقل مزاجی کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی درود پاک ایسی عبادت ہے نا جی کہ یہ آپ کے جینے کے انداز ڈھنگ بدل دیتی ہے، اور یہ چیزیں آپ خود محسوس کریں گے۔ زندگی کی کسی سٹیج پر جب آپ کو لگے کہ بہت کچھ بدل گیا ہے لائف کے اندر اور پازیٹیولی بدلا ہے، تو یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ سارا اثر، یہ سارا بدلاؤ جسے آپ پازیٹیو سمجھ رہے ہیں، مثبت سمجھ رہے ہیں، یہ درود پاک کی برکت اور اس کی رحمت سے آپ کی زندگی کے اندر ہے۔ اگر آپ اہل درود ہیں، اگر آپ درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں، تو یہ سٹیجز آپ کی لائف میں آتی ہیں، یہ مقام آپ کی زندگی میں آتے ہیں، یہ تاثیریں، یہ اثر، یہ سحر آپ کی گفتگو میں، آپ کے کلام میں، آپ کی باتوں میں رکھ دیا جاتا ہے کہ آپ سامنے والے کو چند سیکنڈز میں، چند منٹوں میں قائل کر سکتے ہیں، یہ کنونس کر سکتے ہیں آپ سامنے والے کو، کیونکہ آپ کی زبان پر جو نام جاری رہتا ہے، جو نور ہے آپ کی زبان کے اندر، اس کا اثر تو پھر سامنے والے پر ہوتا ہے نا۔ یہ تو ایک انڈرسٹوڈ سی بات ہے۔ تو اپنے آپ کو نا جی اتنا درود پاک آپ نے ضرور پڑھ کر جانا ہے اپنی زندگی کے اندر کہ اس کا فائدہ آپ کو خود کو بھی محسوس ہو اور ملے، نفع ملے آپ کو زندگی کے اندر، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب آپ کسی دوسرے کو ملے نا تو پھر کسی دوسرے کو بھی ضرور درود پاک کی دعوت دیا کریں، اور ابھی آپ کی زبان کے اندر ہی لفظ ابھی جاری ہونے ہی لگیں کہ سامنے والے پر اثر ہونا شروع ہو جائے اور سامنے والا درود پاک کو اپنی زندگی کا حصہ آپ کے پاس سے بنا کر اٹھے۔ یہ ماحول ہونا چاہیے، یہ گفتگو کا انداز ہونا چاہیے کہ بندہ جو ہے نا جی وہ گارنٹی کے ساتھ وہاں سے اٹھے کہ جی میں نے آج سے، ابھی سے اپنی زندگی میں درود پاک کو شامل کر لیا اور استقامت کے ساتھ کر لیا۔ تو اس کا فائدہ ایک تو آپ کو بھی ہے، دوسرا آپ اپنے اس کمال کو جانچ سکیں گے، اور تیسرا یہ کہ جب پڑھنے والا پڑھے گا تو اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ سنتے ہی جسے آپ مجھے در پہ بلا لیں، مدت سے یہ غلام وہ حرف ثنا سوچ رہا ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔